बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, बहुत मिली जुली ख़बरें हैं, कुछ अच्छी हैं कुछ बुरी हैं, लेकिन सारिफीन के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है आज। उसकी वजह ये है कि जो बिजली की कीमतें हैं, ख़ास करके जो सोलर सारिफीन हैं उनके लिए तो काफ़ी बुरी खबर है। जो एनर्जी प्राइस है उसके मुताबिक बिजली की जो ख़रीदारी है वो सस्ते दामों ख़रीदी जाएगी और महंगे दामों बेची जाएगी। ये आज फ़ैसला किया गया है, यानी एक यूनिट जो है वो 8 रुपये का लिया जाएगा और उसकी फ़रोख्त हुकूमत जो ख़रीदेगी वो 3 गुना ज़्यादा कीमत के ऊपर जो है वो वापस करेगी। ये एक, और जो ख़ास करके जो प्रोटेक्टेड सार्फिन है जिनके के तय पा गया था कि 200 यूनिट इस्तेमाल करने वालों के ऊपर जो है वो चार्जेस कम होंगे, उनके लिए भी बुरी खबर है कि उसमें भी फ़िक्स चार्जेस जो हैं वो आयद करने का फ़ैसला किया गया है। जो आज जो अनाउंसमेंट हुआ है उसके मुताबिक 200 यूनिट इस्तेमाल करने वालों पर 300 रुपये माहाना फ़िक्स चार्जेस जो हैं वो लगाए जाएंगे। इसी तरह से 275 के हिसाब से 675 रुपये तक फ़िक्स चार्जेस जो है 275 यूनिट्स के ऊपर 675 फ़िक्स चार्जेस लगाए जाएंगे। ये कोई अच्छी खबर नहीं है, इससे महंगाई में भी मज़ीद इजाफा होगा और ख़ास करके सोलर से जो लोग मुस्तफ़ीज़ हो रहे थे और अपनी इस महंगाई के दौर में बिजली का फ़ायदा उठा रहे थे उनके लिए भी आज ये एक सहूलत जो थी वो तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। अब हुकूमत मनमानी पॉलिसी का जो उन्होंने ऐलान किया है उसके बाद अब इसका प्रेशर भी आम आदमी के ऊपर पड़ेगा। इसके ऊपर बात करेंगे हम, और साथ ही साथ जो हम अच्छी खबरों की बात कर रहे हैं वो है कि पाकिस्तान और भारत अब मैच खेलेंगे और ये फ़ैसला हुआ है। कल पाकिस्तान ने कामयाब क्रिकेट डिप्लोमेसी का मुजाहरा किया, पाकिस्तान के लिए एक बड़ी अचीवमेंट है और भारत के साथ ना सिर्फ मैच खेलने के हवाले से फ़ैसला बल्कि उसके से जुड़ी हुई जो दीगर ख़बरें हैं जिसमें कि हम ये कह सकते हैं कि मुख्तलिफ ममालिक के साथ डिप्लोमेसी में भी पाकिस्तान ने एक अहम अचीवमेंट हासिल की है। पाकिस्तान ने बांग्लादेश के लिए जो बात की और जो शराइत दी वो भी मानी गई हैं। पाकिस्तान ने जो श्रीलंकन सदर ने वज़ीर आज़म से बात की और फिर उसके बाद ये फ़ैसला भी हुआ, तो एक पाकिस्तान ने एक रीजनल सतह के ऊपर अपना असर व रसूख जो क्रिकेट के हवाले से था वो भी कायम किया। बिलाशुबा मोहसिन नकवी साहब इसके मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और साथ ही आज एक बहुत अहम इजलास जो है वो पेशावर में हुआ और वो इतना अहम इजलास है कि आपको उसकी डिटेल से ही पता चल जाएगा। पहला तो उसमें ये फ़ैसला हुआ जो कि ये इजलास था, इसमें वज़ीर आला भी थे, इसमें मोहसिन नकवी साहब भी थे, इसके अंदर सलामती के दीगर इदारे ख़ास करके जो कौमी सलामती के मुशीर हैं जो कि मौजूदा DGISI भी हैं आसिम मलिक साहब, वो भी इसके अंदर शरीक थे और दीगर लोग भी इसमें थे, कोर कमांडर और दीगर अस्करी क़यादत जो सूबे की है। और इसमें जो फ़ैसले हुए हैं वो बहुत अहम हैं। उसमें पहला फ़ैसला ये हुआ है कि PSL के मैचेस पेशावर में खेले जाएंगे और ये कोई मामूली फ़ैसला नहीं है, सिक्योरिटी के एतबार से भी, अमन व अमान के एतबार से भी, और पूरी तरह से सूबाई क़यादत जो है वज़ीर आला हैं उन्होंने इस मामले के ऊपर जो है ब्रीफिंग ली भी है और ये फ़ैसले उनकी मौजूदगी में हुए भी हैं। ये भी आपको बता दें कि जो PSL मैचेस है इसके अलावा भी मालाकन डिवीज़न में सूबाई हुकूमत के नज़्म व नस्क को फौरी तौर पर सूबाई पुलिस और दीगर सूबाई इदारों के ज़ेरे निगरानी करने और इस मॉडल के तौर पर इसको नाफिज करने का फ़ैसला किया गया है। इस कामयाब मॉडल को खैबर पख्तूनख्वा के मुतासरा अजला बिलखुसूस खैबर और अगज़ई और कुरम में मरहलावार नाफिज किया जाएगा। इसके ऊपर एक कमेटी भी बना दी गई है जो कि अस्करी और सूबाई क़यादत के अंडर होगी और वो इसके ऊपर मामलात को देखेंगे। ये तो हो गई जो वहाँ पे मीटिंग हुई थी और उसके बाद कह रहे हैं कि बर्फ़ नहीं ग्लेशियर पिघल रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अस्करी क़यादत या मुक़्तदरा या हुकूमत के दरमियान। एक बड़ी ख़बर आज आपने सुन ली और वो ये थी, सुप्रीम कोर्ट से ख़बर आई थी कि इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए रास्ता हमवार किया गया और फिर उस मुलाकात में आज सलमान सफदर साहब जब गए 3.5 घंटे उनकी मुलाकात इमरान खान साहब के साथ हुई है। उन्होंने गो के मीडिया से बात नहीं की है, लेकिन ये जो मुलाकात थी ये फ्रेंड ऑफ सुप्रीम कोर्ट या फ्रेंड ऑफ द कोर्ट के तौर पर सलमान सफदर साहब को मुकर्रर किया गया था। उनको एक्सेस दी गई है, ये नहीं है कल वो रिपोर्ट पूरी पेश करेंगे कि इमरान खान साहब की कंडीशन क्या है, उनके सेल की कंडीशन क्या है, ये कल सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट पेश हो जाएगी। साथ ही साथ ये भी आपको बता दें कि एक देरीना मुतालबा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुलाकात के हवाले से और सलमान सफदर साहब क्या पैगाम लाए हैं, क्या पैगाम लेके जाएंगे, वो क्या हालत बताएंगे, ये सब मुनहसर है कि कल रिपोर्ट उनकी जो है वो क्या पेश होती है। ये इससे पहले आज एक बहुत अहम
अहम स्टेटमेंट बैरिस्टर गौहर साहब ने दिया था और बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि अब इस्लाम की तरफ कोई भी जिसे कहते हैं वो चढ़ाई नहीं होगी। कल एक कंटेनर हमने देखा आज़ादी या मौत के नाम से वो बताया गया, लेकिन उसके बिल्कुल बरअक्स आज बैरिस्टर गौहर साहब ने स्टेटमेंट दिया। लेकिन थोड़ी देर के बाद सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि हम लॉन्ग मार्च कर सकते हैं। दोनों ने क्या कहा वो भी ज़रा सुनिएगा। खान साहब ने कहा कि मैं आइंदा ऑर्डर नहीं दूंगा कि कोई इस्लामाबाद की तरफ मार्च करे। बिल्कुल लॉन्ग मार्च हम कर सकते हैं, कोई ऐसी चीज नहीं है जो खारिज इम्कान हो। ये बिल्कुल अगर जरूरी हुआ तो हम करेंगे। बैरिस्टर गौहर साहब का ये स्टेटमेंट बहुत अहम है और ये वो मुतालबा है जो कि एक तवील अरसे से किया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कि वो इस मामले से तायब हो जाएं कि ये जो चढ़ाई और बार बार इस्लामाबाद के साथ महाजराई है ये की जाए। लिहाजा उनके इस स्टेटमेंट को, लेकिन उसके फ़ौरन बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब का जो स्टेटमेंट है बहरहाल उसके ऊपर सवालात हैं। लेकिन पेशरफ्त जो हो रही है ये कितनी अहम है? क्या बर्फ़ वाकई पिघल गई है या अभी पिघल रही है? CBMs हैं, दोनों तरफ से लिए जा रहे हैं, इनका क्या नतीजा निकल सकता है? इन सारे मौज़ूआत के ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा, सीनियर वकील, कानूनदान और साबिक वफाकी वज़ीर। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ मौजूद है बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। हमारे साथ जनाब हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब भी मौजूद हैं जो सीनियर तज्ज़िया निगार, तबसरा निगार, कॉलम निगार और हमारे बहुत मोहतरम नियाज़ी साहब, आपको भी बहुत बहुत आपका भी शुक्रिया। मिफ्ता इस्माइल साहब बीच में थोड़ी देर के लिए ज्वाइन करेंगे ये जो सोलर प्राइस है उसके हवाले से, लेकिन मैं सबसे पहले इसी के ऊपर अली ज़फ़र साहब आपके पास आना चाहती हूँ क्योंकि आज सेनेट के अंदर आपने ये बात की, ये जो अवाम के ऊपर बिजलियाँ गिराई गई हैं इसके हवाले से क्या कहेंगे? और आपने एक और बड़ा अहम मामला उठाया कि जिस तरह से सेंसरशिप की जा रही है और सेनेट का इजलास नहीं दिखाया जा रहा, अवाम की राय अवाम तक नहीं पहुँचाई जा रही। क्या कहेंगे आप, ये जुल्म जो अवाम पे हुआ है इस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पूरी अपोजिशन, मैंने अभी देखा पीपल्स पार्टी नदीम अफजल चंद साहब ने भी कहा है कि वो कोर्ट जाएंगे, क्या कर सकते हैं सर आप? देखें, बड़ा सरासर ज्यादती है कौम के ऊपर। एक तरह से महंगाई का वैसे ही दबाव है, ऊपर से ये एक और बम गिरा दिया गया है। और ये तो ऐसा है कि ये हुकूमत ने वादा किया था, हुकूमत ने वादा ये किया था कि आप लोगों से, पूरी अवाम से वादा किया था कि आप सोलर पैनल्स लगाएं, आप इन्वेस्ट करें, पैसे लगाएं तो हम आपको नेट मीटरिंग देंगे और उसके अंदर आपसे हम खरीदेंगे। और ये हुकूमत ने कहा था कि आप ये इसलिए कर रहे हैं कि आप पाकिस्तान की मदद करेंगे। आप पाकिस्तान की मदद इस तरह करेंगे कि पाकिस्तान जो है बहुत सारा एक इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम में है और ये एक इन्वायरमेंट के लिए भी अच्छा है और जो हम बरामदात करते हैं, तेल के पैसे देते हैं, वो उसमें बचत होगी। आप ये करेंगे तो हम IPPs का जो सर्कुलर डेट है उसको भी हम हल कर सकेंगे। ये सारे वादे किए और लोगों ने फिर भरपूर तरीके से इस वादे के ऊपर उन्होंने सोलर पैनल्स खरीदने शुरू किए। और मैं खानदानों को जानता हूं जो कि जिन्होंने अपने पूरी जितनी सेविंग्स थी इस पे लगा दी। बहुत सारे खानदानों ने लोन लिए, अभी भी वो लोन्स दे रहे हैं, कर्जे लेके उन्होंने लगाए। और जब सबने लगा दिए और पाकिस्तान को पूरी दुनिया कह रही थी कि बहुत जबरदस्त काम हो रहा है, उस वक्त ये हुकूमत जो है उन्होंने अपनी वादे को तोड़ दिया और बल्कि ये कहा कि अब हम खरीदेंगे आपकी 11 रुपए की और हम आपसे जो आपको देंगे, जो आप खरीदेंगे हुकूमत से, वो 40 रुपए में। जी हाँ। तो ये तो इस तरह है कि क्लियरली जिन लोगों ने लिया हुकूमत के वादे पे, उनसे ये वादा खिलाफी नहीं की जा सकती। बल्कि मुझे तो इन्वेस्टर्स के आ रहे हैं जो बहुत सारे सोच रहे थे कि हम पाकिस्तान में कोई सरमायाकारी करें, वो कह रहे हैं कि हुकूमत आपकी कैसी है जो कि अपने लोगों से वादा करके फिर जाती है, तो फिर हम क्यों पाकिस्तान में आएंगे इस हुकूमत के साथ काम करने के लिए जो कि अपने लोगों को नुकसान पहुंचाती है। इस तरह ठीक बात है। हुकूमत अली ज़फ़र साहब, ये सिर्फ यही नहीं बल्कि जो प्रोटेक्टेड सार्फिन थे 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाले, उनमें भी इजाफा कर दिया है, उनको भी फिक्स चार्जेस उनके ऊपर भी लगा दिए हैं। और अगर मैं आपकी बात समझी हूँ तो जो सनती रिलीफ देने की ये बात करें कि इंडस्ट्रीज़ को चलाया जाए और उनको सस्ते दामों बिजली फ़रोख्त की जाए या दी जाए, वो भी आवाम की जेब से या सोलर सार्फिन की जेब से निकाला जाएगा और वहाँ पे लगाया जाएगा। क्या ये दुरुस्त है बात?
بالکل درست ہے، اور یہ آپ کو پتا ہے کہ آئی پی پی کے ایک مافیا ہے جو کہ بہت مہنگی بجلی جسے خریدتا ہے، ڈالرز میں خریدتا ہے حکومت، اور وہ نہ بھی بجلی دیں تب بھی ان کو پیمنٹ کرنی پڑتی ہے، کیپیسٹی پیمنٹ کہا جاتا ہے اس کو. تو یہ ان کو بچانے کے لیے اور امیر جو لوگ ہیں ان کی مدد کرنے کے لیے عوام کے اوپر برڈن ڈالا جا رہا ہے، اور اس قسم کی اجازت تو کوئی قانون نہیں دیتا، کوئی انصاف نہیں دیتا. مگر اب آپ کس کورٹ میں جا سکتے ہیں سر؟ اب آپ کیا کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں جائیں گے یا آپ سپریم کورٹ میں، جیسے ندیم افضل چاند صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جائیں گے؟ تو کون سا فورم ہے جو کہ آپ کی آواز کو یا عوام کی آواز کو سنے گا؟ فورم تو آئینی عدالت ہے، ہائی کورٹ میں بھی آئینی بینچز بنے ہوئے ہیں، اور سپریم کورٹ ڈائریکٹلی بھی جایا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ عوام کا ایک مسئلہ ہے، اور یہ ایک بنیادی حقوق کا اور انسانی حقوق کا مسئلہ بن گیا ہے کیونکہ حکومت نے ایک بار کہہ دیا کہ آپ سرمایہ کاری کریں. سب نے اپنی ایک طرح سے چھوٹی سے چھوٹی سرمایہ کاری ہی کی نا، جب انہوں نے خریدے سولر پینلز اور اپنے گھروں پہ لگائے تو انہوں نے انویسٹمنٹ کی. اب وہ انویسٹمنٹ واپس جو لے لی، اور وہ ریٹروسپیکٹیولی لے لی، یعنی کہ جن لوگوں نے لگا بھی لیا تھا ان سے بھی واپس لے لیا گیا وہ کنسیشن. تو یہ قانون اجازت نہیں دیتا. یہ بیرسٹر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ بالکل سر، میں یہ گورنمنٹ کا بھی ذرا موقف لے لوں. ویسے تو مطلب نیم گورنمنٹ ہم کہہ سکتے ہیں، مگر آپ وزیر بھی ظاہر رہے ہیں، پی ایم ایل این سے آپ کا تعلق بھی ہے. یہ اتنا بڑا ظلم، یعنی ریلیف دینے کی ضرورت تھی عوام کو، عام آدمی کی تو کمر ٹوٹ گئی ہے. آج دیکھیے آپ، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں شاید ایک شہری کی حیثیت سے اور ایک متاثرہ فریق کی حیثیت سے شاید حکومت کے اس فیصلے کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا، کیونکہ آپ کے یہاں بھی سولر لگا ہوگا. جی میں نے تو 15 کا لگایا ہے اور پھر بھی بل آ رہا ہے. خیر اپنی کیا بات کرنی. دیکھیے پاکستان میں آئی پی پی کے معاہدے ایک مجبوری کے تحت لگائے گئے اس وقت، کیونکہ بجلی آتا کوئی نہیں تھا. کیپیسٹی چارجز انہوں نے کہا آپ خریدو گے تو ہم لگائیں گے. پروجیکشن ساری یہ تھی کہ انڈسٹری بڑھے گی، اکانومک ڈیولپمنٹ ہوگی تو یہ بجلی جو ہے چل جائے گی، بک جائے گی. وہ انڈسٹری چلی نہیں، اکانومی پاکستان کی گروہ نہیں کیا. وہ پرابلم تو ہے. پی ٹی آئی گورنمنٹ نے بھی بڑی کوشش کی، کمیشن نے بٹھایا وہ آئی پی پی کے ساتھ، ہماری گورنمنٹ نے کچھ کامیابی کی، کچھ نہیں ہوئی. اس کے باوجود بھی میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ٹھیک ہے کہ ہماری اکانومی پہلے سے بہتر ہو رہی ہے، لیکن پرائسز کے اوپر، اور خاص طور پہ یہ جو آٹا ہے، گھی ہے، دال ہے، اور بجلی اور ہیلتھ ہے، ان میں میرا خیال میں درخواست ہی کروں گا کہ پرائم منسٹر صاحب یا ہمارے بڑے نواز شریف صاحب، وہ بھی بڑے کنسرن رہتے ہیں، میں آج طور پہ جانتا ہوں. وہ تو میٹنگ چھوڑ کے چلے جاتے تھے کس زمانے میں. مجھے پتا ہے اس معاملے میں وہ بہت نہیں، اب میٹنگ نہیں چھوڑتے وہ. نہیں، وہ پرائسز میں ہمارے میں مجھے معلوم ہے کہ وہ بہت ان کا کنسرن ہے. وہ بات یہ ہے کہ ہمیں اس کو ریویو کرنا چاہیے، حل ڈھونڈنے چاہیے اس کے. اور خاص طور پہ جن لوگوں کو ہم نے اگر کہا، جیسے فرض کیا ہمیں کسی نے وعدہ کیا کہ جی آپ یہ کریں تو میں یہ کروں گا، اگر وہ کر لیا تو پھر تو مشکل ہے نا جی، آپ کو واپس نہیں جانا ہے. ہمیں معلوم ہے کہ ملک کے معاشی مسائل ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ آپ کو کیپیسٹی پیمنٹ کرنی ہے، ہمیں معلوم ہے کہ آئی ایم ایف کہتا ہے کہ آپ نہ دیں سبسڈی، لیکن پھر بھی ہمارے اپنے شہری ہیں نا. تو میری تو درخواست یہی ہوگی کہ اس کو ریویو کرنا چاہیے، ہے نا. ہاں تو نہیں تو مگر آپ جیسے بھی علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ یہ لے سکتی ہے. اب کورٹس کے اوپر اعتبار ایک الگ مسئلہ ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہم لیگل بات کر سکتے ہیں؟ جی نہیں سر، وہ 184(3) تو اب نہیں رہا نا. نہیں، وہ نہیں ہے. تو پھر اب اگر کورٹ لے، ویسے تو از خود بنتا ہے، اگر نہیں بھی کوئی جاتا بھی ہے آپ جیسے شہری، ہم جیسے شہری، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ فیصلہ جو ہے وہ ریورس ہو سکتا ہے؟ دیکھیے پہلا فورم تو ہائی کورٹ ہے، جس میں 199 جسے ہم کہتے ہیں، اس میں ریٹ کریپٹیشن کی پاور موجود ہے، اور غالباً گراؤنڈ بھی بنی جائیں گی. اس کو پرامنری اسٹاپل کہتے ہیں کہ جی آپ نے وعدہ کیا تھا، اب آپ کیسے پھر رہے ہیں، اس میں ہے ایشو ہو سکتا ہے. اس کے بعد جو ہے پھر آئی سی ہوتی ہے، پھر سپریم کورٹ میں ڈائریکٹ اب میرے خیال میں امکان کم، میں نہ ہی جانا چاہیے. میں تو پہلے سے میں کہہ رہا ہوں جی، پہلے دن سے میرا موقف یہ ہے کہ 184(3) کا مذاق نہیں بننا چاہیے. پاکستان میں بڑا ہی مذاق بننا ہے. لیکن بہرحال میں ابھی بھی مطمئن ہوں. اگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج عمران خان صاحب کو سپریم کورٹ نے ملاقات کی اجازت دی ہے، تو اس کا مطلب تو ہے نا کہ کورٹ انڈیپینڈنٹ کام تو کر رہے ہیں نا. تو میرا امید ہے کہ لیٹ دا پیپل سی. بہتر سے بہتر یہ دیکھیں، یہ معاملات ہو ہیں لیٹیگیشن میں نہیں جانے چاہیے، گورنمنٹ کو خود چاہیے ٹو بی آنیسٹ. ظاہر ہے بالکل. دیکھیے نا، یہ جو جوڈیشلائزیشن ہوتی ہے نا کسی بھی کام کی، میں اس کے حق میں نہیں.
یہ ایگزیکٹو کا کام ہے. بالکل, لیکن ایگزیکٹو اپنا کام تو کرے نا. پھر بیٹھے نا, دیکھو آپ بول رہے ہیں, میں بول رہا, ہم سب بول رہے ہیں نا, ہمارا حق ہے نا, دوبارہ کنسیڈر کر لیں. بالکل, ہم تو یہ درخواست لیکن اس کے امکانات نہیں ہے نا. جب وہ وزیر بجلی کہہ رہے ہیں کہ بھئی اس کے امکانات کم ہے, تو گورنمنٹ کہتی رہتی ہیں, فیصلے بدلتے رہتے ہیں, ہمارا حق ہے بولنا. بالکل صحیح بات ہے, ہم بول رہے ہیں, آپ کے ساتھ بول رہے ہیں. کہاں بول رہے ہیں سر, سینٹ کے اندر تو آوازیں بند کر دی. میں تو آپ کے سامنے بول رہا ہوں نا جی, کہ کم ہونا چاہیے. آپ عوام کے ساتھ بول رہے ہیں ہمارے ساتھ, یہ تو بڑی بات ہے. مگر نیاز صاحب, حفیظ اللہ نیاز صاحب بھی ہمارے ساتھ ہے. سر آپ کیا کہیں گے, یہ سولر کا فیصلہ, ابھی ہم اپوزیشن کو کہتے تھے احتجاجی سیاست رہی نہیں, مزاحمتی سیاست دم توڑ گئی ہے, تو عوام کیا کریں, کس کی طرف دیکھیں؟ کورٹس کا بھی آپ کے سامنے ہی حال ہے. نیاز صاحب. Asma, on a lighter note, nothing against Kashmiris, لیکن چونکہ لطیفہ مشہور ہے گوجرانوالے کے بٹوں کا کہ بٹ جی تھک گئے ہو کہ رج گئے ہو, تو کہتے ہیں دونوں ہو گئے ہیں. تو حکومت پاکستان, یا تو آپ بانی تحریک انصاف کے جو بانی ہیں ان کے ٹاپک سے یا تھک گئی ہیں یا رج گئی ہیں. نیا ٹاپک آپ نے چھیڑا. نہیں, ابھی اس پہ بھی آنا ہے. یہ بتا دو گے راج گئی ہیں بانی تحریک انصاف کا ٹاپک پہلی تو مجھے عجیب لگ رہا ہے کہ ہم بیٹھے ہیں, علی ظفر صاحب بھی ہیں, ہمارے دوست بیرسٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں, لیکن کوئی ٹاپک کو مزے کرنی ہے. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ ابھی اس مزیدار ٹاپک پہ آ رہی ہوں. آپ کے پاس تو بڑی خبریں ہیں سر, مجھے پتا ہے, ہمارے پاس بھی خبریں ہیں. تو نہ آپ رجی ہیں نہ آپ تھکی ہیں, ٹھیک ہے نا. بانی کے ٹاپک سے نہ آپ رجی ہیں نہ آپ تھکی. جی بالکل. اچھا دیکھیں جی, بات یہ ہے جی کہ حکومت پاکستان جو ہے نا, یہ مستند جو ہے چیٹر ہے. پچھلے 7 دہائیوں سے جتنا چیٹ یہ اپنے بندوں کرتی ہے, مقدمہ درج کرائے گی جھوٹے, یہیں پہ یہ حکومت پاکستان ہی کراتی ہے نا, بیل چوری کرنے کا, اونٹ چوری کرنے کا سیاستدانوں کے خلاف. پھر اس کے بعد جتنی سکیم لے کے آئی انہوں نے اس سے بھی ٹریک کیا. مجھے یاد پڑتا ہے جی کہ جب یہ نواز شریف صاحب کی حکومت 2013 میں آئی تو بجلی کا بہت بڑا کرائسس تھا, اور شہباز شریف صاحب وہ وعدہ کر بیٹھے تھے کہ میں پتہ 3 مہینے 3 دن کے اندر آپ کو بجلی دے دوں گا. صحیح. تو چنانچہ انہوں نے ایک اشتہار دیا اخبار میں, اور پوری دنیا کو انوائٹ کیا, جو اسحاق ڈار صاحب فائنانس منسٹر تھے, اور پوری دنیا کو انوائٹ کیا کہ آپ آئیں اور یہ ہمارے ریٹ سے آپ یہاں لگائیں, جو ان کے ٹرم سے یہ ماننے پر تیار تھے. اس میں ایک سولر کا انہوں نے دیا کہ ہم سولر جو ہے 14 روپے آپ سے پر یونٹ خریدے گی گورنمنٹ پاکستان. وہ چند مہینوں بعد سی پیک شروع ہو گیا, چائنیز آ گئے, ان کا دور لگ گیا. 5-6 مہینے بعد ایک ہمارے دوست ہیں, وہ بیچارے پتہ نہیں 200-300 میگا واٹ کا سولر کا بہت بڑا, یا پتہ نہیں 100 میگا واٹ کا وہ لے کے آئے. سارا آپ کو پتہ ہے کہ اس کی جو فیزیبلٹی ہے, اس کے اوپر ملینز ڈالر خرچ ہو جاتے ہیں صرف فیزیبلٹی پہ. یہ جو پاور پروجیکٹس ہوتے ہیں, یہ عام چیز نہیں ہے, بڑی مہنگی چیزیں ہیں. انہوں نے جب لگایا تو 12 کر دے سوئی شارٹ, انہوں نے کہا جی ہم تو 7 روپے میں خریدیں گے. انہوں نے کہا جی سب کچھ ہو گیا, آپ نے صرف اب آپ کو اس کو کرنا ہے, آپ نے اس کو کیا کنیکشن لینا ہے, سارا کچھ. میں اس وقت ان کے بہاف پہ یا ان بیچاروں مجھے محنت کی, میں کسی دوست کو جانتا تھا جو ہیڈ کر رہا تھا پیمرا کو, ان سے میں نے جا کے کہا کہ آپ جناب حضور یہ کام نہ کریں, آپ لوگوں نے وعدہ کیا, یہ کانٹیکٹ ہے آپ کا. انہوں نے کہا میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہمارے وہ اس نے تو پنجابی میں کہا, مجھے نہیں پتا اس کا اردو ترجمہ کیا ہوگا, بیرسٹر صاحب کریں گے, ہم ریڈی کر رہے ہیں, ہم چیٹ کر رہے ہیں, ہماری نیت ہم بدنیت ہو گئے ہیں, بس اب میں آپ کو نہیں دوں گا, میں اب 7 روپے کا ہی لوں گا. تو کرائسس یہ ہے کہ کب اعتماد کریں. میں تو خود گرین میٹر لگایا, میرا بھی ابھی کوئی 14-15 KVA لگا ہوا ہے. میں نے پہلے دن ہی کہا تھا بھائی یہ ہے تو صحیح, لیکن اتمام حجت ہے کیونکہ دے رہے ہیں اور ہمیں شوق پڑ گیا, وگرنہ یہ کسی وقت بھی آپ سے واپس لے لیں گے. صحیح بات ہے, اور وہ ہو گیا. لیکن اچھا اب میں آپ کا جو نیاز صاحب آپ کا جو پسندیدہ ٹاپک ہے, اب میں اس کے اوپر آ رہی ہوں. میں نے یہی اسی لیے اس کا لنک دیا تھا کہ احتجاجی سیاست نہ رہی, مزاحمتی سیاست نہ رہی. آج تو آپ نے دیکھا بڑی اچھی خبریں ہیں, خان صاحب سے ملاقاتیں ہو گئیں, اور کہا جا رہا ہے در پردہ بھی کچھ ملاقاتیں اور کمیونیکیشن جو ہے وہ اوپن ہوا ہے. اچھا میں یہ اپنا ادھر ہی روک رہی ہوں, سوال یہی لے کے واپس آؤں گی. مفتاح صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, اور چونکہ ہم بجلی کی بات کر رہے تھے تو میرا خیال ہے موسٹ ریلیونٹ وہ اس معاملے کے اوپر بات کریں گے. مفتاح صاحب کیا آپ دیکھتے ہیں سر, یہ جو فیصلہ ہوا ہے اس سے عوام کے اوپر کیا بیتے گی, مزید سادہ لفظوں میں بتائیے, اور اس کا حل کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے یہ پتہ نہیں کیوں آپ نے یہ ایک مفروضہ رکھا ہوا ہے کہ حکومت جو فیصلہ کرے گی اس سے عوام کو کوئی فائدہ ہوگا.
ये तो एक मफरूजा ही है ना आपका। ठीक बात। हुकूमत ने फैसला कर लिया, हुकूमत को फायदा होगा। अब मैं आपको मिसाल देता हूँ कि चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जब चीफ मिनिस्टर थे तो उन्होंने कायद-ए-आज़म पार्क लगाया। उस वक्त सबको ये पता था कि सोलर सबसे महंगी बिजली है, फर्नेस ऑयल से महंगी है, कोल से महंगी है, दीगर और चीजों से महंगी है, लेकिन फिर भी उन्होंने सोलर लगाया। और उनको ये भी पता थी कि सोलर की कीमतें गिर रही हैं, मगर उन्होंने महंगा सोलर लगाया क्योंकि वो जल्दी करना चाह रहे थे शहबाज स्पीड के चक्कर में। और ये सोलर लगाया जो पहले 10 साल तक 18 सेंट, जो आज 50 रुपए बनते हैं, उस पे वो सोलर के पेमेंट हो रही है। और फिर अगले 15 साल जो है वो तकरीबन 22-23 रुपए की पेमेंट होगी। तो एक तरफ हम जो इसके अलावा भी सोलर प्लांट्स लगे हुए जो बड़ी बड़ी पार्टियों ने लगाए हुए हैं, तो एक तरफ हम जो है वो 25, 30, 40 रुपए, 50 रुपए तक सोलर खरीद रहे हैं। लेकिन हमने कंज्यूमर से कहा कि नहीं भाई, हम तुमसे जो है वो 7 से 11 रुपए, 8 रुपए में तुमसे खरीदेंगे। ऐसे ही है। और ना सिर्फ तुमसे 8 रुपए में खरीदेंगे, लेकिन जितना तुम बेचोगे उस पर भी हम सेल टैक्स 18% मिना करेंगे, और जितना तुम खरीदोगे उसके ऊपर भी सेल टैक्स लगाएंगे। पहले ये होता था कि नेट मीटरिंग होती थी कि उस आपने 500 यूनिट खरीदे, 100 यूनिट बेचे, जो 400 यूनिट जो आपने नेट खरीदे उसके ऊपर सेल टैक्स लगता था। अब 600 के 600 यूनिट के ऊपर सेल टैक्स लगेगा और आपको सिर्फ 6-7 रुपए मिलेंगे या 8 रुपए मिलेंगे, और हुकूमत जो आपको बेचेगी वो 25 रुपए में बेचेगी। तो अब वो जो करोड़ों सार्फिन हैं जिन्होंने, वो जो अभी अली जफर साहब कह रहे थे कि सरमायाकारी की, उन्होंने पैसे लोगों से उधार लिए या किसी ने कमेटियां डाली और फिर वो लगाया, अब वो क्या करेगा सर? उसका क्या, कैसे वो अपना नुकसान पूरा करेगा? आसमा साहबा, ये सवाल तो आप पूछ रही है ना, ये हुकूमत तो नहीं पूछ रही है। हुकूमत ने तो अपने हिसाब को सही करना है। क्या इन्होंने ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस कम किए हैं? नहीं। क्या इन्होंने बिजली की चोरी कम की है? नहीं। क्या अभी भी ऐसे मीटर्स होते हैं जो बिजली के बिल नहीं देते लेकिन फिर भी आप बिजली दे रहे हैं? जी हाँ। तो जब ये सब चीजें हो रही हैं तो फिर ये क्यों हम सोच रहे हैं कि हुकूमत जो है ये कानून साजी जो है वो आवाम के फायदे के लिए करती है? मुझे पिछले 2 साल की तमाम कानून साजी, आइन साजी दिखा दीजिए, मुझे बताइए कि इसके अंदर कहीं पब्लिक इंटरेस्ट आगे था, तो फिर तो हम मानेंगे कि हाँ यार, हुकूमत पब्लिक इंटरेस्ट लेके आना चाहती है, ये गलती की है। लेकिन यहाँ पे तो ऐसी कोई सिलसिला नहीं है ना। आप पिछले साल चीनी की कीमत देख लीजिए, जो हमने चीनी बरामद करवाई थी जिससे कि पूरे पाकिस्तान में हमने एक साल 50 रुपए किलो चीनी महंगी रखी थी, क्या इससे आवाम को फायदा हुआ है या कुछ कुछ अशराफिया के कुछ मुख्तदर हलकों को फायदा हुआ है? तो वही हुआ है कि जो पावर प्लांट जिनके IPPs लगे हुए हैं सोलर के, वो तो महंगी बिजली बेचेंगे। नहीं, मगर देखिए ना, गवर्नमेंट तो ये कह रही है कि हम तो रेगुलराइज कर रहे हैं, जो आम आदमी के ऊपर बोझ पड़ रहा था उसको हम रेगुलराइज कर रहे हैं। तो उनका तो मौक़िफ़ ये है, तो क्या उनका मौक़िफ़ बिल्कुल गलत है? और अगर है गलत तो उसको कैसे करना है? ये गुजारिश ये है कि कुछ हफ्ते पहले इन्होंने कहा, और बड़ी इस पे तारीफ हुई है हुकूमत की, कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट 4 रुपए बिजली के एक्स्ट्रा दे रहे थे गरीब लोगों को सब्सिडाइज करने के, वो हमने खत्म कर दिए। अच्छी बात है। हाँ। और उसके 15 दिन बाद हुकूमत ने फिर ये फैसला किया कि ये 4 रुपए जिसके 125 अरब रुपए लगते हैं, वो हम कहाँ से लेंगे? वो हम सबके मीटरों में फिक्स चार्जेस बढ़ा के ले लेंगे। 125 करोड़ रुपए महीने के, 125 करोड़ रुपए महीने के लगते हैं, वो हम सब लोगों के बिल बढ़ा के लोगों से ले लेंगे। तो आपने एक तरफ इंडस्ट्रीज को जो सब्सिडाइज कर रहे थे, बिल्कुल इंडस्ट्रीज अपनी जो टैरिफ होता है उससे ज्यादा दे रहे थे, लेकिन आपने दूसरी तरफ तमाम घरेलू सार्फिन के ऊपर वो बोझ डाल दिया। आज भी हम तकरीबन 30 से 35% ऐसे सारिफ हैं जो कि 100 यूनिट या 200 यूनिट से कम लेते हैं, जो कि तकरीबन मेरे ख्याल से 28 या 38% बिजली जो है वो हम इन लोगों को देते हैं, जो कि बहुत सस्ती है। कुछ लाइफलाइन कंज्यूमर्स को तो 3-4 रुपए यूनिट देते हैं। तो ये नहीं है कि हम जो 100 यूनिट लेने वाला है या 200 यूनिट लेने वाला है उसको हम उसकी बिजली महंगी है। ये तो ये है कि एक मिडिल क्लास को आपने एक आसानी दी हुई थी कि देखो पिछले 6 सालों में तुम्हारी जो कुव्वत खरीद है 2018 से लेकर 2024 के दरमियान, और ये नंबर मैं साल इसलिए पिक कर रहा हूँ कि हुकूमत के अभी जो अशारिया आए उसी में हुकूमत ने यही 2 साल पिक किए थे। 2018 से 2024 के दरमियान एवरेज पाकिस्तानी जो है वो 11% गरीब हो गया, उसकी कुव्वत खरीद 11% कम हो गई। जो गरीब तरीन पाकिस्तानी थे उनकी कुव्वत खरीद 21% कम हो गई।
تو جب آپ نے پاکستانی کو غریب کر دیا, بجلی مہنگی کر دی, تو آپ نے کہا چلو یار ایک مڈل کلاس والوں کو جو کہ تنخواہ جوڑ کے یا کمیٹیاں ڈال کے یا اپنے رشتہ داروں سے قرض لے کر سولر لگا لیتے ہیں, ان کے لیے ہم نے ایک آسانی کی تھی. اب آپ نے وہ آسانی چھین لی, بس اتنی سی بات. لیکن اب اس کا عوامی طور پر کیا اثر پڑے گا, اس کے اوپر ہم بات کریں گے. میں بریک لے رہی ہوں, لیکن بریک کے بعد نیائی صاحب سے سوال پوچھ رہی تھی کہ مزاحمتی سیاست تو اب ہمیں نظر نہیں آتی ہے, احتجاجی سیاست یا عوام سڑکوں پہ نکلتے تھے یا جو بھی تھا, تو اب پی ٹی آئی کے ساتھ بھی برف جو ہے وہ پگھلی ہے, بلکہ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں گلیشیئر پگھل رہا ہے. تو وہ گلیشیئر جب پگھلے گا تو پولیٹیکل جو نیریٹیوز ہیں وہ کیا بنیں گے, اور سیاسی درجہ حرارت میں کمی آئے گی یا نہیں آئے گی. عمران خان صاحب سے آج ملاقات کیا ہوئی ہے, اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نیائی صاحب, اب آپ کا جو فیوریٹ ٹاپک ہے اور میرا بھی ہے, اس پہ آتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج سپریم کورٹ میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, جو ملاقات ہوئی ہے, جو پچھلے کچھ دنوں سے خبریں آ رہی ہیں, کیا فاصلے کم ہو رہے ہیں سر؟ میں ابھی ڈیل کا لفظ نہیں استعمال کر رہی. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ اسما دو باتیں پہلے میں کر لوں. سیاست جو ہے نا ایک بڑا سنجیدہ عمل ہے. بالکل, یہ بڑی مدی بدقسمتی ہے کہ اکراس دا بورڈ, خصوصاً تحریک انصاف میں, یہ انتہائی غیر سنجیدہ لوگوں کے ہاتھ میں ہے. میرے سید صاحب سے میں ذرا معذرت کے ساتھ, یہ جانتے ہیں جن کو اے بی سی کا نہیں پتا. مجھے بتائیں, فرض کیا چشم تصور میں اب جو معاملات یہاں پہنچے ہیں, اگر یہ معاملات سید ظفر صاحب اپنی قیادت میں 2 سال پہلے کرا دیتے, نقصان بھی کم ہوتا اور شاید ڈیل بھی اچھی مل جاتی. عمران خان صاحب کو یہ پتہ ہی نہیں ہے ساری زندگی لگا کہ انہوں نے یہ جب سے پچھلے 3-4 سال میں خصوصاً کہ انہوں نے مفاہمت کو آگے بڑھانا ہے یا مخاصمت کو, یا مزاحمت کو یا مفاہمت کو. اب کیا انہوں نے کہ ایک طرف وہ مفاہمت بڑھاتے رہے اور ایک طرف وہ مزاحمت. ان کا خیال تھا مزاحمت پڑے گا جو بالکل خام خیالی تھی, اور اس میں مفاہمت میں مجھے شاید اچھی ڈیل مل جائے. وگرنہ ایک لمحے کے لیے بھی انہوں نے اس پہلو کو نظر انداز نہیں کیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہم نے معاملہ کرنا ہے. لیکن دباؤ دیکھ کے, سوشل میڈیا کا پریشر دیکھ کے اس کا کیا ہوا, ستیہ ناس کر کے رکھ دیا. اب اگر آپ نے مجھے بتائیں کہ کون سا کام کیا کہ سوائے تحریک انصاف کو جو اتنی بڑی پاکستانی سیاسی جماعت ہے, یقیناً پہلی دفعہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو میں نے 4 صوبوں میں, جی بی میں, کشمیر کے دیہاتوں میں پایا دیکھا ہے. عموماً بلوچستان جو ہے نیشنل پالیٹکس ہمیشہ کٹر ہے, تحریک انصاف کو وہاں بھی اثرات ہیں. لیکن اس کا کیا کیا انہوں نے, اب کیا الزام لگاتے ہیں اپنی, جی لوگ نہیں نکلتے. بھی لوگ کیوں نکلیں گے؟ لیکن اگر جہاں پہ جتنا شعور ہمارے پاکستان میں لوگوں کو ہے نا, میں نے 2 الیکشن یو ایس اے کے اندر جا کے, ریگن کے 1980 والا بھی اور 1984 والا بھی, اس میں پریکٹیکلی اس کے ساتھ میں ڈرافٹ کیا تھا. میں ان کو اکثر کہتا تھا کہ یار ہمارے لوگوں میں, یہ میں آپ کو لیٹ 70s ارلی 80s کی بات بتا رہا ہوں, ہمارے لوگوں کے اندر شعور آپ لوگوں سے زیادہ ہے, اور وہ ہمیشہ الیکٹ کر لیتے تھے. آخر عمران خان صاحب کو 2002 میں میاں والی نے جب الیکٹ کیا تھا تو ان کے شعور کی بات تھی. اب کرائسس یہ ہے کہ انہوں نے یہ نہیں ماننے پر تیار کہ ہماری پالیسی غلط ہے, نتائج سے بے خبر. بھائی کیا نتیجہ حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ نے جو 8 فروری کو الیکشن کی ہڑتال کی, میں بار بار کہتا تھا جی بری طرح ناکام ہوگی, اس لیے نہیں کہ میں کوئی جادوگر ہوں یا میں کوئی. تو آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ جو عمران خان صاحب کا دل پسیجا ہے وہ اس لیے کہ مزاحمت نہیں ہو سکی, اب اس کا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب وہ بیک فٹ پہ گئے ہیں؟ دیکھیں دل پسیجہ بالکل. اب میرا خیال ہے کہ کسی نہ کسی جگہ پہ عمران خان صاحب سے رابطہ ہوا ہے, اسی کے جو ہے بیک گراؤنڈ میں سہیل آفریدی نے آ کے اٹینڈ کیا شاید پرائم منسٹر کے ساتھ, یک کے بعد دی گئے, پھر آپٹکس ہی ہوتے ہیں نا, پھر جائے کور کمانڈر سے کیا. تو یہ باتیں ساری اندر سے کسی لیول پہ ہوئی ہیں. میرا تو کہنا یہ ہے کہ جب آپ نے یہاں پہنچنا تھا تو یہی آپ کو پہلے کہہ رہے ہیں, اب آپ ایک یوزلیس کر رہے ہیں ان کے. اور وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ ایک پارٹی میں خام خواہ ایک نیریٹو کے قبضہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. عمران کا اس سے فائدہ یا نقصان ہے, میں ان کے خلاف کی بات نہیں کرتا, لیکن میں کم از کم ان کی عقل کو ضرور پیٹوں گا کہ اس میں آپ نے جا کے جو کر رہے ہیں, مطلب یہ 8 تاریخ کی 7 تاریخ کی میٹنگ ہو رہی ہے, وہ میٹنگ جو وائسز جو لیک آؤٹ ہوئے ہیں تو کہا جا رہا ہے جی کہ ہم تو کریں گے 8 تاریخ کو احتجاج. بھائی آپ نے جب 8 فروری 2024 کو الیکشن کیے تو بلیک ڈے منایا, ناکام گیا.
کون سا احتجاج اتنا شاندار تجربہ ناکام احتجاجوں کا، ترسیل زر کا، تحریک انصاف کا، شاید ہی کسی جماعت کو اتنا ناکام تجربہ۔ علی ظفر صاحب کیا کہیں گے؟ اللہ کرے کہ کسی جماعت سے مطلب بالکل بالکل علی ظفر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ ایک اب جو آپ کی پارٹی آف کورس ڈیل کر رہی ہے، بات چیت کر رہی ہے، کمیونیکیشن اوپن ہوا ہے، کسی بات چیت کا ہی نتیجہ ہے یہ، تو آپ کو لگتا ہے کہ اب بہت دیر کر دی آپ نے، وہ جو مزاحمت کا نیریٹو تھا وہ تو اب ہمیں نظر نہیں آ رہا؟ اگر آپ ذکر کر رہی ہیں جو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کا آرڈر آیا ہے جس کے اندر ایک وکیل صاحب ہمارے جو ہیں وہ ان کو بھیجا گیا ہے اور انہوں نے ملاقات کی ہے، اگر آپ اس کو کہہ رہی ہیں کہ اس سے سارا کچھ ٹھیک ہو گیا ہے تو میں تھوڑا سا اپنا پوائنٹ آف ویو دے دوں۔ میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جوڈیشری جو ہے ہماری، بے شک آپ اس کو کہتے رہیں کہ وہ دبی ہے، اس پہ پریشرز ہیں، اس کو کانسٹیٹیوشن 27 امینڈمنٹ میں توڑنے کی کوشش کی گئی ہے، کمزور ہے، وہ ساری اپنی ڈسکشن ایک جگہ ہے، لیکن جو میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ فورم نہ چھوڑیں۔ اگر ایک عدالت ہے، جیسی بھی ہے، جو بھی ہے، جتنا بھی آپ کو شکایات ہیں، آپ کے پاس آپشن وہی ہے کہ آپ اس کے پاس بار بار جاتے رہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ ہم نے سپریم کورٹ میں اپنی پٹیشنز دائر کرتے رہے، 1 نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 14 15 16 پٹیشنز ہوتی رہیں، خط لکھتے رہے، ریکویسٹ کرتے رہے، آپ کے پروگرام سے بات کرتے رہے، الٹیمیٹلی اس کا کچھ فائدہ تو ہوا۔ فائدہ یہ ہوا کہ نیازی صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ کچھ رابطے ہوئے ہیں، اور یہ ٹائمنگ بہت، علی ظفر صاحب ٹائمنگ بہت اہم ہوتی ہے، ظاہر ہے آپ لوگ تو سیاستدان ہیں، ہر چیز کی ایک وقت ہے اور وہ وقت ہی طے کرتا ہے کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ تو میں اس کے ریفرنس میں بھی بات کر رہی ہوں، میں آج کے فیصلے کے ریفرنس میں نہیں بات کر رہی۔ جی دیکھیں، میں خالی یہ کہہ رہا ہوں آپ کو کہ وہ فیصلہ اپنی جگہ آنا تھا، وہ آ گیا، ضروری تھا، تو اس کو کسی ڈیل یا کسی گفتگو یا ڈائلاگ کے ساتھ میرا نہیں خیال آپ اس کو لنک کر سکتے ہیں، انلیس آپ کے پاس کوئی ایسا ثبوت آئے تو پھر شاید میں اپنی کریکٹ کر لوں اپنی ویو، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی بات ہے۔ اب جہاں تک بات ہے مذاکرات کی، ڈائلاگ کی، کہ کوئی اس میں بات ہو رہی ہے، تو اس کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ہماری جو اچکزئی صاحب ہیں ان کو ایک دیا گیا تھا مینڈیٹ کہ آپ بات کر سکتے ہیں اگر کرنا چاہیں۔ ٹھیک، انہوں نے کچھ آفرز بھی کیے تھے، اس کی کنڈیشنز بھی ہیں، تو امید تو ہماری یہی ہے کہ کوئی بات ہو، ضرور ڈائلاگ ہو، سیاسی حل نکلے سارے معاملے کا، لیکن جس طرح میں نے آپ کے پروگرام پہ لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا، میں اس سے ابھی تک تبدیل نہیں ہوا۔ میری نظر میں اس کے لیے پہلے قدم جو ہیں وہ حکومت کو ہی اٹھانے ہیں، اور وہ قدم شروع لیٹر سے ایک ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں، مثال کی شروع اس طرح ہو سکتا ہے کہ وہ جو سیاسی قیدی ہیں ان کو چھوڑ دیں، ان کو ریلیف دے دیں، تو ایک ایٹماسفیئر بنے گا۔ اس کے بعد ہو سکتا ہے ہم اگر ڈائلاگ کریں تو ہم اکانومی پہ بھی شروع کر دیں، ہم الیکشن کمیٹیوں میں بھی واپس آ جائیں، پہلے مرحلے میں کمیٹیوں میں بھی واپس آ سکتے ہیں آپ، کمیٹیوں میں آ جائیں، ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے پہلے ایک ماحول بنانا پڑے گا جو ابھی تک مجھے نہیں نظر آ رہا۔ جب تک وہ نہیں ہوگا، یہ کسی قسم کا ڈائلاگ کی اوپر میں تو اور ماحول کیسے بنے گا سر؟ میں مختصراً پھر میں بیرسٹر صاحب کے پاس جاؤں، ماحول کیسے بنے گا؟ جی دیکھیں، جس طرح میں نے کہا کہ تو بننے کا حکومت کے اوپر ہے کہ ایک سٹیپ لے لیں، آپ تشدد بند کر دیں، احتجاج کا حق دے دیں، آپ جو پولیٹیکل پرزنرز ہیں، جو سیاسی قیدی ہیں، ان کو رہا کریں، آپ بولنے کی اجازت دیں، آپ اس طرح کی سینسرشپ نہ کریں جو آج سینٹ میں بھی ہم نے دیکھی، پچھلے 2 دن سے دیکھ رہے ہیں کہ ہم گفتگو کر رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں حکومت کے اوپر، لیکن وہ نشر نہیں ہو رہا، کوئی بلیک آؤٹ ہے، کمپلیٹ بلیک آؤٹ، اس قسم کی حرکتیں بند کریں تاکہ ہم اچھا یہ سی بی ایمز ہیں، اور دوسری طرف سے پی ٹی آئی نے کافی سی بی ایمز لیے بھی ہیں سر سوشل میڈیا۔ جی نیاز صاحب آپ کچھ کہہ رہے ہیں، پھر میں آپ کے پاس آتی ہوں۔ جی نیاز صاحب۔ ہاں بس میں دو باتیں، جی میرا خیال ہے کہ ماحول اچھا خاصا بنا ہوا ہے، وزیر اعظم کا چکزئی صاحب کے پاس جانا، اس کے بعد بہت سی چیزیں، پھر مجھے اعجاز صادق صاحب نے بتایا تھا کہ انہوں نے بڑا ایک رابطہ رکھا ہوا ہے کہ یہ کمیٹی میں واپس آ جائیں،
اور ساروں نے یہی کہا جی کہ ابھی اب تو کافی دنوں سے یہ چیزیں جو ہے بیہائنڈ دا سین کوک اپ کا ہو رہی تھی. تو میرا خیال ہے کہ اس کے لیے جو کچھ ہوا ہے نا یہی ہے. باقی تشدد کبھی بھی نہیں ہوا. پی ٹی آئی اگر میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی اگر کوئی سلیقے کا احتجاج کرے تو کبھی کوئی تشدد ہوتا ہے, لیکن اگر مین ہائی وے بند کر دیں, ریڈ ایریا کو آپ بلاک کر دیں یا ہر جگہ بیٹھے تو پھر تو گورنمنٹ ہمیشہ جو ہے سخت ہاتھ کے ساتھ لیتی ہے. ٹھیک, اچھا تو ماحول بنا ہوا ہے آپ کے کیا تشدد بھی نہیں ہو رہا. اچھا ماحول بنا ہوا ہے. بیرسٹر صاحب آپ کیا کہیں گے, کیونکہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں ماحول بنانا ہے, وہ کہہ رہے بنا ہوا ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کے ادبی ذوق کو میں دیکھ کے غالب کا شعر ہی سنا سکتا ہوں, جو بنیائی صاحب بھی بیٹھے ہیں, کہ میرے قتل کے بعد اگر اس نے جفا سے توبہ ہائے زود پشیماں. میرا دفتر ڈی چوک میں ہے, میں صبح آتا ہوں نا 1 میل پہلے مجھے اس پہ درخت آج بھی جلے ہوئے نظر آتے ہیں اور میرا دل ہل جاتا ہے. بہرحال آگے بڑھتے ہیں. ہم نے ہمیشہ, میں نے تو کہا ہے کہ سیاست میں ہمیں وہ تسلیم کریں جو وہ نہیں کرتے, ہم تو ان کو کرتے ہیں. ہم نے تو 18 میں بھی جو مطلب ہمارے پرائم منسٹر جو آج ہیں وہ چل کے گئے نا, انہوں نے کہا بھائی آئیں ہم آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں, مانتے نہیں جائیں. بلاول صاحب نے کہا, زرداری صاحب نے کہا, ابھی بھی پرائم منسٹر صاحب روز کہتے ہیں, ابھی بھی چغزئی کے ساتھ چل کے گئے ہیں. وہاں انہوں نے ایک ہی سوچ بنائی کہ ہم چی گوارا ہیں اور ہم نے انقلاب لانا ہے. چڑھائیاں بھی ہوئیں, 9 مئی بھی ہوا اور نومبر بھی ہوا اسلام آباد میں. اب وہ دیکھ دوکھ لیا, اب تھوڑا ان کو احساس ہوا ہے تو واپس آ رہے ہیں. اچھی بات, اب آگے بڑھتے ہیں. بات یہ آج کی ڈیولپمنٹ پہ بتائیے. جی میں دونوں عرض کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ دیکھیں, پہلی بات ان کو بھی کرنی پڑے گی نا. جب وہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم طالبان سے تو بات کریں, مودی سے تو کریں, تو ہم نے مسلم لیگ سے نہیں کرنی, تو پھر ہم کیوں کریں؟ ہم پھر بھی کر رہے ہیں. ان کو گالم گلوچ ہمیں بند کرنی پڑے گی. ہمارے ساتھ ملاقات ہوتی ہے, باہر نکل کے وہ گالیاں سنائی دیتی ہیں, یہ کام نہیں چلے گا. آرام سے بیٹھیں. گور صاحب نے آج کہا, بہت اچھا کہا, اور ساتھ آپ نے سن بھی لیا. پھر بھی میں یہ کہوں گا, خان صاحب کو جیل کے اندر جو تمام مراحت قانون کے مطابق ہیں وہ ملنی چاہیے, جو قانون کے علاوہ دی گئی ہیں وہ لے لینی چاہیے. ملاقات خان صاحب کا حق ہے, ان کو قانون کے مطابق ملنا چاہیے. بالکل چاہیے. یہ الگ بحث ہے کہ مجھے ایشو ہیں اس میں بھی, لیکن بہرحال میں اس پہ حق میں ہوں. بات چیت ہونی چاہیے. ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کو آگے بڑھانے پہ بات کرنے پہ تیار ہیں, ہم چارٹر آف اکانومی پہ بات کرنے کو تیار ہیں, ہم چارٹر آف پاکستان پہ تیار ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ دھرنے میں خان صاحب چڑے کھڑے تھے ٹریلر پہ, ہم لوگ جاتے تھے منت کر کے ان کو لے آئے تھے جب نیشنل ایکشن پلان بن رہا تھا. جی وہ اٹھ جاتے تھے میٹنگ میں بھی, میں اس میٹنگ میں بیٹھتا اٹھ جاتے تھے. 16 دسمبر کے بعد شاہ محمود اس کو زبردستی سب کے سامنے بٹھاتے تھے. دیکھیں نا, ہم نے اس وقت گالیاں سن کے بھی بٹھایا نا, ہم آج بھی تیار ہیں. تھوڑا یہ بھی ذرا, مگر جو سی بی ایمز ابھی علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں سیاسی لوگوں کی رہائی, شاہ محمود قریش صاحب کی رہائی ہو سکتی ہے, میرے خیال ان کی رہ بھی ایک بیل گئی ہے, ایک چیز میں ضمانت ان کی رہ گئی ہے. باقی دیکھیں میں عدالت کے معاملات پہ تو میں تبصرہ نہیں کروں گا, میں جنرل بات کر سکتا ہوں کہ فرض کیا 9 مئی میں انفارمیشن کے لیے فرینڈ آف کورٹ یا فرینڈز آف کورٹ کے طور پہ آج انہوں نے سلمان صفدر صاحب کو مقرر کیا. میں یہ خبر دے رہی ہوں کہ کچھ عرصے پہلے شاید ان کے ذریعے سے ملاقات ہوئی عمران خان صاحب سے, اور جو بھی پیغام ہوا ہوگا اس پہ ہوا ہوگا, کورٹ کا نہیں, میں باہر کی بات کری. تو آپ کو لگتا ہے کہ سلمان صفدر صاحب کوئی رول اس وقت جو ہے وہ پلے کر رہے ہیں؟ دیکھیے پرابلم کیا ہے, خان صاحب سے کوئی بات نہیں کرتا. میرا گورنمنٹ میں رہ کے شاید مفتاح صاحب کا تجربہ ہوگا, ہم جب بھی ان کی پارٹی سے مذاکرات کر لیتے تھے تو آخر میں اللہ اعلان میں آپ کو بتا رہا ہوں, پتہ ہمیں کیا کہتے تھے, اب خان صاحب سے بات کون کرے گا. کسی میں ہمت نہیں تھی, چوری جاتے تھے, ہم جہانگیر ترین سے ملتے تھے, وہ جا کے بنواتا تھا. یہ بڑا پرابلم ہے کہ خان سے بات کون کرے, اور خان کہہ بھی دے گا عمران خان صاحب تو کیا وہ ٹھہر جائے گا. یہ ایشوز ہیں. اور دوسرے کہ پارٹی کی جو سٹال وارڈز ہیں وہ تو ویسے غائب ہیں, عام چیئر انٹلیکچوئل آئے ہوئے ہیں, وہ چھنکنا کریں گے, کہنا تو نہیں چاہیے مجھے. بات یہ ہے کہ یہ ہمیں سیاسی قوت تسلیم کریں, ہم تو ان کو ویسے کرتے ہیں. اور جو 9 مئی ہے اس میں میرا خیال ہے کچھ لوگوں کو نرمی ہونی چاہیے, جو میں تھے ان کو ہونی چاہیے, ان کو بھی چاہیے کہ مان لے یار ہم سے غلطی ہوئی ہے, انقلاب لا رہے تھے, کنسیڈر کر سکتی ہے. اور اس طریقے سے تمام جو باقی پولیٹیکل ان کو دیکھنا چاہیے, کیوں نہیں دیکھنا چاہیے. دیکھیں نا, وہ پارٹی ہے, فورس ہے, ہم بھی پارٹی ہیں, ہم تو ان کو مانتے ہیں, وہ ہمیں نہیں مانتے, لیکن
उनका हल एक यही है, अली ज़फ़र साहब जैसे आदमी आगे आ जाएं। अचकज़ई ने देखो आके ऐलान किया है ना कि अब हम गालम गलोच नहीं निकालेंगे। आज गौहर साहब ने अनाउंस किया ना कि हम अच्छी बात है, अच्छी बात, ये आगे बढ़े। आज मोहसिन नकवी साहब भी सुहेल आफरीदी साहब से मिले हैं, बहुत अच्छी बात है। आज उन्होंने बजाय के हुई और बाद में बातें हुई कि हम गवर्नेंस कैसी अच्छी करेंगे, वहाँ आर्मी के साथ बैठे, एजेंसियों के साथ बैठे, विफाक के साथ बैठे ना, आए ना, काफी हो गया ना। बिल्कुल बिल्कुल, कितना लड़ाइयाँ करनी है, करके देख लिया ना, कुछ नहीं मिला, आओ हमसे प्यार से बात ही कर लो। लेकिन मुश्किल है, मैं सफर में था पिछले हफ्ते, मैंने आपको भी गालियां सुनी है। हाँ, लेकिन छोड़ें इन गालियों को, प्यार से बात करें। अच्छा, हम तैयार हैं बात करने के लिए, लेकिन डरेंगे नहीं हम। हाँ। आए हमला करें, इस पे बात नहीं करेंगे, पहले मरहले में बनी गाला में शिफ्टिंग हो सकती है। मैं मुतालबा करूंगा हुकूमत से कि उसको आज ही शिफ्ट कर दें। अच्छा, क्यों ना करें साहब, आप अच्छा कर दें उसको, अच्छी बात है, खान साहब को कर दें और सबको कर दें। मिफ्ता साहब, आप कैसे देखते हैं इस पूरी डेवलपमेंट को? एक ऐसा वक्त था कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है मोहसिन नकवी साहब से मिले तो पार्टी का सोशल मीडिया जो है बेकाबू हो गया। आज वो सुहेल आफरीदी साहब से मिले हैं तो चूं चुना भी नहीं हुई। चढ़ाई इस्लामाबाद पे ना करने का वादा खुद बैरिस्टर गौहर कर रहे हैं। सलमान सफदर साहब की 3.5 घंटे मुलाकात हुई है। कैसे देखते हैं सर आप, बर्फ पिघल रही है? लेकिन दोनों तरफ की मजबूरियां हैं या दोनों तरफ की मुश्किलात हैं। एक तरफ जो हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने कहा और बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह ने कहा कि इमरान खान साहब ने कोशिश की कि मैं एहतजाज से हावी आ जाऊंगा, मजम्मत से हावी आ जाऊंगा, वो नहीं आ सके। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत ने भी कोशिश की 2 साल के अंदर कि कुछ ना कुछ करके इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है पाकिस्तान में वो कम की जाए, वो भी नहीं हुई ना। आज भी देखें ना, मुस्लिम लीग जब लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन की बात करती है तो बोलती है बगैर पार्टी के इलेक्शन होंगे, लेकिन उसके बाद आप पार्टी ज्वाइन कर लेंगे। तो अगर उनको ये लग रहा होता कि वो कहीं जीतने के जोगा हैं तो वो फिर ऐसा नहीं करते। तो इमरान खान की पॉपुलैरिटी भी अपनी जगह पे है, और दूसरी तरफ ये कि इमरान खान साहब का तो जो एक एहतजाज का रवैया था जिसमें एक ज़माने में 2014 वगैरह के अंदर उनको पीछे से सपोर्ट होती थी, वो भी नहीं है। सो अब दोनों तरफ जो है ना वो एक रियलाइजेशन हुई है कि यार ये कोई मुफाहिमत से रास्ता निकालना चाहिए। सोशल मीडिया देखें, जहाँ पे अस्मा बहन आपसे ज्यादा किसको गालियां पड़ी होंगी सोशल मीडिया पे, पीटीआई की और दीगर लोगों को, सहाफियों को, लेकिन सोशल मीडिया जब दूसरे पीटीआई के मुखालफिन को बहुत बुरा वाला कहता है तो वहां पे पीटीआई के जो लीडरान हैं वो भी इनके काबिज हो जाते हैं, वो भी यरगमाल हो जाते हैं। तो उनको डर लगता है कि यार कोई पूरी पार्टी हाईजैक हुई हुई है। ये बात तो बिल्कुल सही बात है अली ज़फ़र साहब, ये बात तो आप तस्लीम करेंगे कि पार्टी तो हाईजैक हुई हुई है रादर। अब थोड़ा सा हम देख रहे हैं कि उनके अंदर एक ठहराव आया है। ये भी जाहिर है कि किसी डील के बगैर तो नहीं हो सकता सर। देखिए, सोशल मीडिया प्रेशर्स तो होते हैं, शायद पीटीआई को बाकी पार्टी से ज़्यादा प्रेशर्स हैं, लेकिन सोशल मीडिया एक अपनी दुनिया है और उसको कंट्रोल नहीं किया जाता। मैं तो जब भी सोशल मीडिया में किसी की भी ट्रोलिंग होती है तो मैं उसके खिलाफ ज़रूर आवाज़ उठाता हूँ। मेरे ख्याल से ये एक बड़ा गलत बात है और उस पर हमें खड़ा होना पड़ेगा, सबको अपनी बात करनी होगी। सच का जब तक आप सच बोलते रहे, मेरा ख्याल है आपको डरना नहीं चाहिए। लेकिन बहरहाल होता है सोशल प्रेशर कुछ लोगों पे, मगर मेरी उम्मीद यही है, आखिर में मैं आपके प्रोग्राम में जरूर कहूंगा कि मैं हमेशा समझता हूं कि डायलॉग से बहुत सारी चीजें हल हो जाती हैं, सियासी हल भी। आप तो पहले दिन से ये कह रहे हैं, मगर आपकी बात अब समझ में आ रही है अली ज़फ़र साहब। देर आयत दुरुस्त आयत, ऐसी बात है। न्याय साहब आप क्या कहते हैं सर? ये मतलब कुछ इशारे तो मिल रहे हैं ना? दोनों तरफ को आना पड़ा। जी मिफ्ता साहब जी, दोनों तरफ को आना पड़ा है। यहाँ पे हुकूमत जो है ना, देखें, हुकूमत भी वो परफॉर्मेंस नहीं कर सकी कि जिसके उम्मीद थी लोगों को या जो भी थे मुक्तदरा को, तो वो इमरान खान की पॉपुलैरिटी में भी डेंट नहीं डाल सके। तो अब अगर आपको बड़े फैसले करने हैं पीस बोर्ड के बारे में या दीगर बोर्ड्स के बारे में, तो मेरे ख्याल से बेहतर यही है कि थोड़ा सा पाकिस्तानियों के अंदर जो आपस में लड़ाई है उसको खत्म करें और कोई बैठ के बात कर जाएं। देखिए, सच्ची बात यह है कि खान साहब भी अगर आ जाए हुकूमत में तो कुछ मतलब कोई दूध शहद की नदियां नहीं बहती हैं, और जो अभी बैठ रहे हैं आगे चलना पड़ेगा। ये पीस ऑफ बोर्ड की बोर्ड ऑफ पीस की आपने सही बात की, फिर मैं न्याज साहब से लेती हूँ इसके ऊपर तज्जिया। ये वाकई अगर इमरान खान साहब को इसी उस पे राय में देखा जाए तो ये अच्छा है, वो आ सकते हैं इसमें कंसल्टेशन। वैसे मुल्क में रिकंसिलिएशन होनी चाहिए ना। देखिए, हमारी हुकूमत है,
अगर वो हमें आए हुकूमत के तौर पर हमें टफ टाइम दे बतौर नॉर्मल अपोजिशन वी वेलकम इट। मुल्क के मफाद इसी में है ना। खान साहब तो अपने आप को सो कॉल्ड इनकलाबी समझते हैं ना जी, वो तो उस तरफ आते नहीं है। अब अगर आ रहे हैं तो अच्छा है। मैं तो कहता हूँ हर काम में अपोजिशन को बिठा के बात करनी चाहिए, और हमारी तो रिवायत रही है नवाज शरीफ साहब की मिफ्ता भाई ने एक बड़ा अच्छा जुमला बोला है ना, उन्होंने अगर बोर्ड ऑफ पीस के में कंसल्टेशन की ज़रूरत हुई है या पड़ सकती है तो बेहतर है कि उसमें उन्होंने कर मैं तो लिया। कह रहा हूँ हर एक में करनी चाहिए, क्यों ना करें। पीटीआई से बात करें ना, लेकिन पीटीआई बात पता क्या है, सोशल मीडिया के अपने खान साहब वाहिद आदमी है, वो इशारा करेगा तो सोशल मीडिया रुक जाएगा। रुक गए हैं, काफी आपको बता अरसे से दूं मैं रुक गए आपको हैं। हाँ। ये अच्छा साइन है। और थोड़ा बाहर के इम्कान थोड़े रोशन हो जाएंगे। बाहर आ रही है अगले महीने, बाहर आ रही मार्च आ रहा है ना। अच्छा, तो न्याय साहब आप क्या कहते हैं सर, अब जरा इसको समअप करें। एक तो कहते थे कि वो डट के खड़ा है कप्तान ज़ाहिर है, वो एक नहीं, नारा ऐसी है। बातें न करें। हाँ नहीं हम नहीं कर रहे। वैसे आपको लगता है कि अब वो सब चीज़ें ठीक हो रही हैं और BOP यानी ये बोर्ड ऑफ पीस वाला मामला भी बीच में है? देखिए जी, आसमा, एक किसी रियासत के 3 हिस्से हैं जो मैंने मतलब एक अरसा कदीम से इन तीन हिस्सों पे जो है पूरी रियासत कायम होती है। एक लश्कर, एक खजाना और एक खलकत खुदा। अब लश्कर और खजाना तो किसी और जगह पे पड़ा है और खलकत खुदा किसी और जगह पे पड़ी है। ये वो चीज़ है जो मुझे कम से कम घायल कर रही है कि किसी मुल्क को चलाने के लिए, मुझे इमरान खान के बारे में कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन जो पाकिस्तान के लोग अगर इमरान खान के साथ अगर वो मर्जा खलाइक बना हुआ है तो उसके बाद अब क्या करेंगे, रियासत को कितना लेके जाएंगे खलकत खुदा के बगैर। पर लश्कर, मैंने तो एक कॉलम लिखा था कि या आप उसको बना लें या लश्कर की क़यादत और खजाने की चाबी इमरान खान के वाले कर दें, ताकि सारी जगह इकट्ठी होगी तो पाकिस्तान की आगे बढ़ेगा। अच्छा, पहली बात। दूसरी बात यह जी कि इमरान खान साहब जो है उनके अंदर, उनको अल्लाह ने बड़ी खूबियाँ दी हैं। बहुत खूब बोलते हैं, इंटरव्यू देते हैं, तकरीर करते हैं, मस्मराइज करते हैं, लोगों को मबहूत कर देते हैं। वो दलेर हैं। वो जो कोई ये कहते हैं कैद नहीं काटेगा, मैं कहता हूँ आप उसको तबे पे बिठा दें गर्मियों में और सर्दियों में बर्फ़ की सिले में बिठा दें, इमरान खान को ऐसे नहीं तोड़ सकते। कितने इन्होंने कई बातें, इस वजह से इमरान खान टूट जाएगा, अब वो साबित हो गया। लेकिन एक बात जो है इमरान खान के साथ जो बड़ी बिल्कुल एक जल की हुई है वो ये है कि सियासत का उन्हें सिफर पर सिफर है। अब मेरी एक फिक्र सुन लें और ये बिल्कुल ये फॉर ऑल टाइम टू कम इसको अपने पास महफूज कर लें कि 25 अप्रैल 1996 को जब पार्टी बनती है, आज 10 फरवरी 2025 है। एक फैसला मुझे बता दें, 30 साल 2026 है, 30 साल होने को है कि इमरान खान का एक सियासी फैसला बता दे जिस पे इमरान खान ने खुद ना कहा हो कि मुझे नहीं करना चाहिए था, उसमें तासुब ना इज़हार किया हो, उसमें परेशान हुई हो। जब आपका पॉलिटिकल रिकॉर्ड ये है कि आपको सियासत से चाहे आपने असेंबलियों को रिजाइन किए, चाहे काजी साहब फैजी साहब के खिलाफ रेफरेंस लाए, चाहे सितंबर अक्टूबर में एक लेफ्टिनेंट जनरल के खिलाफ आपने कैंपेन चला दी, कोई सियासी फैसला दे के मैं कहता हूँ इतना बुरा रिकॉर्ड किसी का नहीं है। अब इस सूरत हाल में इमरान खान साहब को जो इस वक्त मजबूरी है वो ये है कि जब क्राउड आता है और जो लोगों की देखते हैं तो ज़ाहिर उनको हौसला आता है। अब उसको जो इसको इस जो उनके जो स्पोर्ट है इसको तब भी आगे चल सकती है कि जब उनकी स्पोर्ट को और उनको जो है आगे कोई सियासी रास्ता जो है कानूनी तौर पर मिले। अब जिनके साथ टक्कर है वो ताकत किसी और किस्म की है। बिल्कुल, यही पॉलिटिक्स यही है ना कि आप इम्पॉसिबल को या नामुमकिन को मुमकिन बना दें और अपना रास्ता निकालें। वो तो नहीं, उसमें एक बात है, वो तो नामुमकिन से मुमकिन तो दूर की बात है, उसको किसी तरीके से मामूली तरीके से अपनी एक हिकमत अमली बना दें। जो अल्लाह ने जो आपके साथ खजाना दिया है, जो ये बजाय इसको लोगों को इसके खिलाफ ट्रोलिंग करने के, गालम गलोच के, अब ये बात जरूर अब ज़हन में रखें कि सोशल मीडिया जो कुछ कर रहा है, ये सैयद साहब जो है ना वो कुछ कहते रहे, इनकी अंडरस्टैंडिंग कुछ हो, हकीकत यह है कि इमरान खान साहब की नप्पी तुली एक प्लानिंग थी। जैसे उनको पता चला कि सोशल मीडिया बना दिया है, उन लोगों का इतना कमर्शियल इंटरेस्ट हो गए थे, इमरान खान साहब ने अपना बयानिया सोशल मीडिया को मुंतकिल कर दिया। आज ये कहते हैं ना जी मैंने असमा शराई साहब की ट्रोलिंग मैंने रोका, इनकी ट्रोलिंग शुरू हो गई। गौहर साहब की क्या इज्जत है पार्टी के अंदर, और क्यों ट्रोलिंग करते हैं? चुनाचे इनको वही बयानिया लगता है कि आज इमरान खान की शायद हमशीरा की पीटीआई के मानने चाहने वालों में सपोर्ट ज्यादा हो और लीडरों की 0/0, क्यों सोशल मीडिया जो है वो इमरान खान के सपोर्टर्स को जो है ना वो इसको काबू करके बैठा है, उससे वो क्यों लेते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बिल्कुल जबरदस्त आपने बात की है। और वही बात जो हम हमेशा कहते हैं कि लड़ाई के बाद भी मेज़ पे बैठना है, पहले बैठने में कोई हर्ज नहीं और आज भी कोई हर्ज नहीं। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।